बाप ने जवान बेटे को देखा और देखने के बाद कुछ ना कह सके, बस एक जुमला कहा, है मेरे लाल, मैं तुम्हें मरने की इजाजत कैसे दे दूं? जिस फूफी ने तुम्हें 18 साल पाला है, जाके उसे इजाजत ले लो। आप समझे इमाम हुसैन ने क्यों कहा? इसलिए कि मदीने से लेके करबला तक अकबर ने कुछ नहीं मांगा। माँ के बाप के दिल में तमन्ना है, मेरा लाल जवान हो गया, मुझसे कुछ मांग ले। अकबर खैमे में आए, ए फूफी अम्मा, मैं आपसे एक सवाल कर रहा हूँ। बेटा क्या बात है? कहा, ए फूफी अम्मा, आपको सैयदा का लाल प्यारा है या अपना लाल प्यारा है? ए फूफी अम्मा, आपको सैयदा का लाल प्यारा है या अपना लाल प्यारा है? कहे नहीं बेटा, सैयदा का लाल। कहा, फूफी अम्मा, फिर मुझे मरने की इजाजत दीजिए। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। अल्लाह इन आवाज़ों पर रहमत नाजिल करे। ए मेरे नौजवानों, किसी बाप को, किसी फूफी को ये मंजर न दिखाए जो करबला में हुसैन ने देखा। कैसे रुखसत किया मुझे नहीं पता, बस एक जुमला सुन लीजिए। मकातिल में मिलता है, हबीब इब्ने मुस्लिम कहता है कि जब अकबर निकलना चाह रहे थे तो ऐसे लगता था कि नीचे से कोई दामन पकड़ के खींच रही है, ए भैया अकबर, आप भी मरने के लिए जा रहे हैं। अजरकुम अल्लाह। ज़ैनब से रुखसत हुए, फूफी अम्मा खुदा हाफिज, हुसैन के पास आए, घोड़े पे सवार हुए। बाबा खुदा हाफिज, ए परवरदिगार, किसी ज़हीद बाप को यह मंजर ना दिखाए जो 57 साल के हुसैन ने देखा है। अभी हुसैन रुखसत कर रहे हैं, लेकिन दिल में तमन्ना है, मेरा लाल कुछ मांग ले, मेरा लाल कुछ मांग ले। हुसैन घोड़े पे अकबर घोड़े पे सवार हुए। कहा, बाबा खुदा हाफिज, कहा, बाबा खुदा हाफिज। अब जब मक्तल की तरफ अकबर बढ़ रहे थे तो पीछे मुड़ के क्या देखा? किसी के आने की आवाज आ रही है। अब जो अकबर ने मुड़ के देखा तो क्या देखा? ज़हीद बाप कमर को थामे हुए, ए मेरा लाल अकबर, आहिस्ता चलना, ए मेरे लाल अकबर, आहिस्ता आहिस्ता। जब तक आमना सामना हो मुड़ मुड़ के देखते रहना, मुड़ मुड़ के देखते रहना। मकातिल ने लिखा है कि अकबर घोड़े से उतरे और उतरने के बाद कहा, बाबा आपने तो मुझे रुखसत कर दिया था ना, ए बाबा आपने तो मुझे रुखसत कर दिया था ना। इमाम हुसैन अभी कुछ नहीं कह रहे। कहा, ए बेटा, उस मंजर को देखो कि जब ज़हीद बाप के सामने जवान बेटा मरने जा रहा है। मकातिल ने लिखा, अरे हुसैन अकबर के पीछे इसलिए दौड़ रहे थे ताकि मेरा अकबर मुझसे कुछ मांग ले। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। अकबर मैदान करबला में आए। हुसैन एक बुलंदी पे खड़े हुए अकबर के जंग को देख रहे हैं। दरे खैमा पे उम्मे लैला है। एक मरतबा जनाब इमाम हुसैन ने देखा कि मेरा अकबर 3 दिन का भूखा प्यासा है। एक पहलवान आ गया है, उसके 4 बेटे उसको फिन्नार किया। पहलवान सामने आ गया। जनाब इमाम हुसैन का चेहरा मुतगैर हुआ और मुतगैर होने के बाद, ए अम्मा फिज़ा, मैंने सुना है नाना रसूल से कि बेटे के हक में माँ की दुआ बहुत जल्द कबूल होती है। उम्मे लैला से कह दो मुसल्ला बिछा के दुआ करे। इधर उम्मे लैला ने खैमे में मुसल्ला बिछाया। ए याकूब को यूसुफ से मिलाने वाले, मेरे अकबर को मुझसे मिला दे। अकबर मैदान कारज़ार से खैमे में आए और आने के बाद आजादारों जुमला सुनिएगा। वो अकबर जो 18 साल बाबा से कुछ ना मांगा, जवान बेटा खड़ा हुआ है, चंद लम्हे के बाद शहीद होने वाला है। एक मरतबा कहा, ए बाबा, आप जब फूफी अम्मा के पास आते थे मुझे सीने से लगाते थे। ए बेटा, अगर किसी चीज की जरूरत पड़ेगी तो मुझे जरूर बताना। कहा, मेरे लाल में कहता था। कहा, ए बाबा, अगर एक घूंट पानी मिल जाता,
اے عزادارو بس اتنا سننا تھا، حسین نے چہرے کو آسمان کی طرف بلند کیا، پروردگار حسین غریب ہو گیا، پروردگار حسین غریب ہو گیا، پروردگار حسین غریب ہو گیا۔ 18 سال کے بیٹے نے ایک گھونٹ پانی مانگا، حسین اسے بھی نہ دے سکے، بس یہی وجہ تھی کہ اپنے زبان کو اکبر کی زبان میں ڈال دیا تاکہ پتہ چل جائے۔ فوراً زبان کو اکبر نے نکالا، اے بابا آپ تو مجھ سے زیادہ پیاسے ہیں۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، اللہ ان آوازوں پہ رحمت نازل کرے۔ پھر اکبر رخصت ہوئے۔ اب جو رخصت ہوئے عزاداروں جتنے بھی شہید گئے تھے، جب وہ زمین کربلا پہ آئے تو سب نے کہا آقا میری مدد کے لیے آئیے، آقا میری مدد کے لیے آئیے، لیکن تنہا اکبر تھے، وہ ضعیفی کو دیکھ رہے تھے، باپ کے پیاس کو دیکھ رہے تھے۔ جب اکبر زمین کربلا پہ آئے تو سلام کیا، اے بابا اکبر کا آخری سلام، اکبر مدد کے لیے کیوں نہیں بلا رہے ہو؟ کہا ضعیف باپ جوان کے لاشے کو دیکھ کے برداشت نہ کر پائے گا۔ جیسے ہی اکبر نے سلام کیا، ضعیف باپ نے کمر کو تھاما، میدان کارزار کی طرف گئے، اور جانے کے بعد دکھائی کچھ نہیں دے رہا ہے۔ اے میرے لال اکبر آواز دو، تم کہاں ہو؟ اکبر نے آواز دی، 57 سال کا ضعیف پہنچا۔ پہنچنے کے بعد اکبر کے سر کو اٹھایا، اپنے زانوں پہ رکھا، اور رکھنے کے بعد کہا بیٹا کیا بات ہے؟ کہا بابا سینے میں برسی کی انی لگی ہوئی ہے، اے بابا سینے میں برسی کی انی لگی ہوئی ہے جو بہت تکلیف دے رہی ہے۔ ہاں عزادارو 57 سال کا ضعیف دو زانو ہو کے ایک ہاتھ اکبر کے سینے پہ رکھا، ایک ہاتھ سے انی نکالنا چاہا، ایک مرتبہ نجف کا رخ کیا۔ اے بابا ارے خیبر کے در کا اکھاڑنا آسان تھا، جوان کے سینے سے برسی کی انی نکالنا بہت مشکل ہے۔ بس یا علی کہہ کے برسی نکالی، انی نکالی، نکالنے کے بعد اکبر کا کلیجہ، اکبر نے کہا بابا خدا حافظ۔ 57 سال کا ضعیف زمین کربلا پہ بیٹھ گیا۔ حسین سوچ رہے ہیں اکبر کے لاشے کو خیمے میں کیسے لے کے جائیں، اکبر کے لاشے کو خیمے میں کیسے لے کے جائیں۔ ایک مرتبہ 57 سال کے ضعیف نے سوچا کہ اکبر کا لاشا خیمے میں پہنچایا جائے۔ ارے حسین اتنے پیاسے ہیں، کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ اکبر کا لاشا اٹھایا، ضعیف باپ سے اٹھایا نہ گیا، زمین کربلا پہ رکھا۔ اے بنی اسد کے بچوں آؤ، ضعیف باپ سے جوان کا لاشا، اے عزادارو اسی اکبر کیا تابوت برآمد ہوا ہے۔ ارے کون اکبر؟ جو 18 سال کا اکبر تھا، وہی تابوت جب اکبر کا جنازہ خیمے میں پہنچا تو تمام بیویوں نے اپنے آپ کو اکبر کے لاشے پہ گرا دیا، لیکن ام لیلا لاش پہ نہیں تھی۔ فضا نے دیکھا، کہا اے ام لیلا کیا تلاش کر رہی ہو؟ کہا فضا کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ اب جو فضا پکڑ کے لے کے آئی اکبر